कटाओ सर जो सजदे में इबादत नाज करती है, वुज़ू जो खून से कर लो तहारत नाज करती है। शहीदों को तो अक्सर नाज होता है शहादत पर, हुसैन इब्ने अली तुझ पर शहादत नाज है। जनाब एसी साहब मरी, एसी साहब कोटली, हमारे भाई डीएसपी एसडीपीओ मरी, आमद और अमन की ज़रूरत तो पूरा साल रहती है, लेकिन ये इतना बड़ा इवेंट होता है, इतनी बड़ी गैदरिंग होती है कि इसमें सिक्योरिटी के खदशात कई गुना बढ़ जाते हैं। और इन खदशात, इन थ्रेट्स के पेश नज़र बहुत ज़रूरी होता है कि पुलिस जो अपने फ़राइज़ अंजाम देती है, पुलिस के दो बेसिक फ़राइज़ हैं: लोगों की जान और माल की हिफाजत, क़याम अमन अमान। वैसे तो आजकल बहुत कामों में डाल दिया गया है, पतंगे भी उड़ती हैं वो भी हम पकड़ रहे हैं, जिगर काम भी कर रहे हैं, लेकिन जो बेसिक दो काम हैं वो है लोगों की जान और माल की हिफाजत और क़याम अमन अमान। तो पुलिस क़याम अमन अमान के लिए अपनी भरपूर कोशिश कर रही है। जनाब सिटी पुलिस ऑफिसर साहब की हदायत पर हमारा जो डिस्ट्रिक्ट का सिक्योरिटी प्लान है वो जारी हो चुका है, तमाम इंतज़ामात मुकम्मल हैं। लेकिन पुलिस के साथ साथ अकेला पुलिस कुछ नहीं कर सकती जब तक माशरे का हर फर्द मिलकर अमन व अमान कायम नहीं करेगा, एक मौसर अमन कायम नहीं। और इसके लिए ज़िले अमन कमेटी हमारी जो है वो बहुत फ़ाल किरदार अदा कर रही है। हमारे दीन में ये है कि जो मस्जिद है, जिसको हमने सिर्फ नमाज के लिए रख लिया है, उलमा हज़रात इससे इत्फाक करेंगे, वो एक ऐसा इदारा है जहाँ पे दर्स व तदरीस और दीगर जो मुसलमानों की एक्टिविटीज़ हैं वो भी अगर हों तो नहायत मौसर हैं। तो जब एक उस मस्जिद का ख़तीब या कोई आलिम बात करता है जुमे के मौके पे या वैसे अपने हल्का बाब में, तो उसका बहुत वज़न है। इसलिए जब उलमाए किराम बात करते हैं, आप लोग बात करते हैं, तो लोग आपकी बात सुनते हैं। शायद पुलिस के चूँकि दीगर मामलात भी होते हैं तो पुलिस को वो इतना ना सुने, हर एक ज़ाती उनके साथ पुलिस हर किसी को खुश नहीं कर सकती, किसी के साथ अच्छा करती, किसी के साथ बुरा करती, क्योंकि एक हक पे होता है, एक खिलाफ होता है। जिसकी मदद करेंगे वो खुश होगा, जिसकी नहीं करेंगे वो नहीं होगा। बात करेंगे तो उसमें बहुत वजन हो, और जब तक माशरे का हर फर्द मिलकर अमन कायम नहीं करेगा, इसकी जो है वो अमन कायम नहीं हो सकता। इस मौके पे मैं जो सुन रहा था मुझे बहुत खुशी हुई, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पूरे ज़िले में और मरी में भी बहुत अच्छे हालात हैं और पुरअमन हालात हैं। लेकिन इसके साथ साथ हमें ये नहीं समझना चाहिए कि थ्रेट नहीं है, ख़तरात भी मौजूद हैं। अगर लोकल सतह पे नहीं है तो बैरूनी सतह पे मौजूद हैं। इसलिए हर एक को अलर्ट होना है और जो हदायत इंतज़ामिया देगी उस पर अमल करना है, और जो मजालिस और जुलूसों के मुंतज़मीन के फ़राइज़ हैं वो अपने फ़राइज़ अंजाम दें और अपने जो वॉलंटियर्स को साथ डालें, और तमाम मिलजुल के जब हम एक इकट्ठे होकर जब एक इस अमन की प्रचार करेंगे और इसके लिए कोशिश करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमारी मदद करेगा और हम कामयाब होंगे। बहुत जो कुछ आप लोगों ने हमने क्या कहते हैं किया प्लान, उसके अंदर डीसी साहब की जो भी इंस्ट्रक्शंस हैं और सीपीओ साहब के इंस्ट्रक्शंस हैं, उसके अकॉर्डिंग हमारी तरफ से तो काम होगा पूरा। बाकी आप उलमा कराम का काम है, अपने जो आपके क्या कहते हैं मानने वाले हैं, जो क्या कहते हैं फ़िक़्ह है आपका, उसके अकॉर्डिंग उन लोगों को अपने हिसाब से देखना करना जो भी है। इसमें से कोई भी सोशल मीडिया के ऊपर कुछ ना करे, ठीक है, इस तरह की कोई चीज़ ना करे जिसकी वजह से आप में कोई मसला हो, तो इंशाल्लाह कोई इशू नहीं होगा। उम्मीद अच्छी है, अल्लाह खैर करेगा इंशाल्लाह। मैं गुजारिश करूँगा मोहतरम कमरान साहब जो हमारे एसएसपी, मैं तिफ़ले मकतब हूँ। यहाँ पे इतने बड़े बड़े उलमाए हज़रात बैठे हुए हैं, उलमाए कराम, हम सब उनसे सीखते हैं। बहुत शुक्रिया आप सब यहाँ पे आए, और टाइम की कमी भी है, नमाज का भी टाइम है, तो मैं मुख्तसर बात करूँगा। बातें तो बहुत सारी हो गई। पहली बात तो ये है कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से कमिश्नर साहब, डीसी साहब, एडीसीआर साहब, हमारे कासिम एजाज साहब मसरूफियत की वजह से यहाँ पे नहीं है, उसका जिक्र भी हुआ उनकी तरफ से भी, और हमारी पुलिस की तरफ से भी यही पैगाम है कि जो भी हमारा सिक्योरिटी प्लान है और जो भी ज़िले अमन कमेटी की मीटिंग्स में तय हुआ है ज़ाब्ता इखलाक, बस उसको फॉलो किया जाए, और किसी भी शरपसंदी को अगर कहीं पे भी महसूस किया जाए तो जो भी रेलेवेंट फोरम है उस पर इतला दी जाए।
یہ ایک بیسک نیڈ ہے. باقی یہ ہے کہ انتظامیہ ہو یا پولیس ہو وہ ایک حد تک کام کر سکتی ہے. جیسے طاہر صاحب نے ابھی ذکر کیا کہ جو جلوس کے منتظمین ہیں، علماء کرام ہیں یا والنٹیئرز ہیں، ان کا رول بہت اہم ہو جاتا ہے محرم الحرام میں. ہم نے بھی پچھلے 3-4 سال اسی فیلڈ میں گزارے ہیں. آپ سب سے گزارش ہے کہ یہ جو امن کا گلدستہ بنا کے آپ چل رہے ہیں اس کو کیری کر کے چلیں، تاکہ ہمارا جو محرم الحرام ہے وہ بڑا خوش اسلوبی کے ساتھ اور احترام اور عقیدت کے جذبے کے ساتھ گزر جائے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اللہ آپ کا حامی. نور قلوب العارفین بنور الایمان وشرح صدور الصحابة الصادقین بالتوحید والایقان. رونق محفل جناب سید چراغ الدین شاہ صاحب، آپ کے پہنوں میں بیٹھے ہوئے جناب بخاری صاحب، ہماری آج کی اس پوری تحریک کے روح رواں جناب اقبال رضوی صاحب، جناب کامران مشتاق صاحب اسسٹنٹ کمشنر مری، طاہر سکندر صاحب چیف سیکورٹی آفیسر، اور جناب ڈاکٹر انس صاحب اسسٹنٹ کمشنر کوٹلی ستیاں، میرے سامنے بیٹھے ہوئے علماء کرام، آج کی اس محفل کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارے کے سارے ایک خلاصہ ہے جو ہمارے سامنے بیٹھا ہوا ہے. یہاں کے حوالے سے تمام مکاتب فکر نے اپنی آراء پیش کی. میں جناب ڈی ایس پی صاحب ملک عارف صاحب ہمارے علماء کے مابین ایک بہت اچھا کردار ادا کر رہے ہیں، اور آپ کے ہمارے فوکل پرسن جناب نعیم صاحب، ملک نعیم صاحب، انہوں نے نمبر بھی دیا ہوا ہے، اور جناب ایس ایچ او اعجاز صاحب، ہمارے مابین ایک رابطہ ہے. جب معاملات طے ہو جائیں تو ان معاملات کو اسی طرح چلانا چاہیے جیسے طے ہو جائیں. ہمارے یہاں پر جو صورتحال ہوتی ہے جناب ڈی ایس پی صاحب، آپ باقاعدہ طور پہ اسی پلان کو لے کے چلیں گے جو سابقہ چلتا رہا ہے، اس میں کوئی وائلیشن نہ ہو، اور باہر سے کسی ذاکر کو یا مولانا کو نہ بلایا جائے. ہم اس کا اہتمام کریں گے. مری کی لوکلی زبان باہر والے نہیں سمجھتے. الحمدللہ ہم آہنگی کی فضا ہے. اصحاب رسول اللہ کے الزام ہماری آنکھوں کا نور ہے، دل کا سرور ہے. سب کو ماننا چاہیے، سب کے ساتھ محبت کرنی چاہیے، اور سب سے محبت کرنے والے سے کوئی خطرہ نہیں ہوتا. میں یہی کہوں گا، کرتی ہے پیش اب بھی شہادت حسین کی، کرتی ہے پیش اب بھی شہادت حسین کی، آزادی حیات کا یہ سرمدی اصول، کٹ کے چڑھ جائے سر تیرا نیزے کی نوک پر، لیکن نہ کر اطاعت تو ظالموں کی قبول. حسینی کردار کو ہمیں سامنے رکھنا چاہیے. یہ سارے کے سارے پھول ہیں. سیدنا حضرت عمر اور سیدنا حضرت علی اور سیدنا جو ہے ابو بکر، ان کے مابین یہ آپس میں جا رہے تھے، اور حضرت علی درمیان میں تھے، چھوٹا سا خدشہ. انہوں نے کہا علی بیننا کا نونی فی لنا، علی ہمارے مابین ایسے ہے، یہ لنا کے اندر نون کا نقطہ ہوتا ہے، نام تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے اور الف زیادہ بڑا ہوتا ہے. تو حضرت علی نے جواب میں کہا اگر نون نکالو تو باقی کیا رہے گا؟ لا. علی نہیں تو کچھ بھی. بھائی ہم سب کے ساتھ محبت کرتے ہیں. نبی مہرباں کا گھرانہ ہم کیسے اس کو چھوڑ سکتے ہیں؟ صرف یہ کہ ہمارے اندر جو ہے وسعتیں ہونی چاہیے. ہم نے دیکھا ہے جناب ڈاکٹر رضوان صاحب ہمارے مفتی صاحب کے پہلو میں ہیں، اور ان کے ساتھ ہماری کوآرڈینیشن بہت اچھی چل رہی ہے. ریٹ کے حوالے سے میں نے ڈسٹرکٹ کی کمیٹی میں بھی کہا، ڈویژن کی کمیٹی میں بھی کہا کہ وہاں کے راستے کے بارے میں جناب اے سی صاحب، جناب چیف سیکورٹی آفیسر صاحب، وہاں کا معاملہ کلیئر کیا جائے. ہر سال وہاں پر آپ جانتے ہیں بچے ہوتے ہیں، عورتیں ہوتی ہیں، ایک طرف سے قناعت لگا کے اگر وہ راستہ دے دیا جائے تو بہت آسانی ہوگی. انشاءاللہ ہم میں پوری طرح مری کے عوام سارے کے سارے علماء ہر کار خیر میں آگے بڑھ کے اپنے کردار ادا کریں گے. میں جیسے آپ لیٹ آئے ہیں ویسے آپ کو کھانا بھی لیٹ دیا جائے گا. اور آپ نے فرمایا کہ پانی نہیں تھا، اچھا ہوا بوتل آ گئی ہے. آپ کو پتہ ہے یہاں اسٹرائک ہے، اور بار بار لوگوں نے میک بھی بند کروا دیا ہے. یہ تو ایسے صاحب آ گیا نا، یہ تو آپ کو نیچرلی آ گیا. ایسی صاحب نے ہم نے محنت کر کے ان سے کہا ایک بات بتاؤں گا جی ایسی صاحب، ہماری ضلع ایڈمنسٹریشن کو بتا دیا جائے کہ محرم سے پہلے ان غریبوں کا مسئلہ حل کیا جائے، ورنہ ایک امن کے حوالے سے ہم دعائی دیتے ہیں کل ایسا نہ ہو کہ ہم جلوسوں کے بجائے ان کا پیچھا کرتے ہیں. کوئی معاملہ ہو گیا. اللہ مبارک کرے. میں تمام حضرات کا ایک ایک کا شکریہ ادا کیسے کروں، کیسے لوں. جناب قاسم صاحب نے
रज़ा मुस्तफ़ा साहब हैं, इनके साथ आने वाले हमारे उलमा इकराम हैं। भाई जनाब साहबजादा साहब, आप ये खाना जो है ये शाम का है दोपहर का है? जिसको आप जिस तरह करना चाहें, वैसे आप बनता जा अब इशाइया जा रहा है, इशाइया हो जाए। अल्लाह ताला हमारे शाह साहब को जो है उनकी ज़िंदगी में बरकत पैदा फरमाए। मरी में तशरीफ़ लाते रहते हैं। आज आपका इख्तितामी खिताब भी होगा, नमाज भी पढ़नी है। नमाज की वजह से हमारी ताख़ीर हो रही है, तकरीबन थोड़ा सा टाइम जो है ना हम नमाज के लिए निकाल के फिर उसके बाद इंशाअल्लाह हाज़िर होगा। अल्लाह ताला तमाम हज़रात के हाज़िर को कबूल फरमाए।